बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन मोहतरम, जैसा कि आपको मालूम है कि हर रोज़ आपके सामने एक ऐसी हिकायत जो कि ईमान अफरोज़ हो वो आपके सामने पेश की जाती है। इसी तरह आज एक मर्द कलंदर को, जिसको आग छूती तक नहीं, जिसको कोई तकलीफ़ नहीं देती, उसके अमल की वजह से मैं उसका ज़िक्र करने जा रहा हूँ। सामीन मोहतरम, एक ताबी गुज़रे हैं हज़रत अबू मुस्लिम खौलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनकी ये कुनियत थी और उनका इसमें ग्रामी था अब्दुल्ला इब्ने सवाब। ये उम्मत मुहम्मदिया के वो जलीलुल क़द्र बुज़ुर्ग और ताबीई हैं कि जिनके ऊपर आग हराम हो गई थी कि दुश्मन ने इनको आग मार डाला, लेकिन आग गुले गुलजार बन गई। जिस तरह सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम को जब नमरूद ने आग पर डाला और आग गुले गुलजार बनी, इसी तरह इनके ऊपर भी आग हराम होगी और गुले गुलजार बन गई। वो इस तरह के, ये यमन के रहने वाले थे। यमन में एक गुस्ताख रसूल असवद अंसी पैदा हुआ। उस लानती ने नबूवत का दावा किया और बहुत सारे लोगों को गुमराह करके अपना गर्वेदा कर लिया। इसी असना में उसने हज़रत अबू मुस्लिम खौलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास पैगाम भेजा और उन्हें अपने पास बुलाया। जब हज़रत अबू मुस्लिम खौलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उसके पास आए तो उसने अपनी नबूवत का इजहार उनके सामने किया और उन्हें अपने ऊपर ईमान लाने पर आमादा किया। तो अबू मुस्लिम खौलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यह सुनकर इनकार कर दिया और उसने कहा, क्या आप हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान लाते हैं? तो हज़रत अबू मुस्लिम खौलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि उन पर जान भी कुर्बान है, उनके ऊपर मेरा ईमान है। तो ये सुनने की देर थी, असवद अंसी ने अपने हवारियों, उन लांतियों से कहा कि आग जलाओ। इतनी आग जलाई, इतनी इस कदर थी कि वो आधे आसमान को छू रही थी। तो उन बागियों ने, उन लांतियों ने, जो असवद अंसी के पैरोकार थे, उन्होंने हज़रत अबू मुस्लिम खौलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आग में डाल दिया। आग में डालना ही था कि आग गुले गुलजार हो गई, आग ठंडी होगी। और ये वाक़या इतना अजीब है कि असवद अंसी और उसके रफ़ाका पर हैबत तारी होगी, एक तज़ल्ज़ुल सा पैदा हो गया। और ये देखकर असवद अंसी ने उनको जलावतन कर दिया। हज़रत असवद अंसी को यमन से निकाला तो असवद अंसी सफ़र करते हुए मदीना तैयबा पहुँचे। सामीन मोहतरम, ये बताता चलूँ कि असवद अंसी जब पैदा हुए तो उन्होंने कलमा पढ़ा। वो नबी करीम अलैहिस्सलाम का दौर था, आपकी हयात तैयबा में, लेकिन वो आपसे मुलाकात न हो सकी। मुलाकात के ख्वाहिशमंद थे लेकिन मुलाकात न हुई। तो सामीन मोहतरम, जब अबू मुस्लिम खौलानी ने असवार शुरू किए तो चलते चलते मदीना तैयबा जा पहुंचे और मस्जिद नबवी के बाहर अपनी सवारी खड़ी की। और उस दौरान नबी अलैहिस्सलाम रुपोश हो चुके थे दुनिया से, यानी आप अलैहिस्सलाम रहलत फरमा चुके थे। तो एक सुतून के पीछे नमाज पढ़ी तो मस्जिद नबवी में सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी थे। उन्होंने देखा कि ये कोई मुसाफिर है जो इतनी तवज्जो ध्यान से नमाज पढ़ रहा है। हज़रत अबू मुस्लिम खौलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब नमाज पूरी की तो हज़रत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके पास आ गए और आपसे हाल दरियाफ्त किया, आपका नाम पूछा। तो आपने कहा कि मैं यमन से आया हूँ, मेरा नाम अबू मुस्लिम है।
تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ یمن کے اندر اسود انسی نے نبوت کا دعویٰ کیا تو ہمارے ایک ساتھی نے انکار کیا، تو اس انکار کی وجہ سے اسود انسی اور اس کے رفقا نے ان کو آگ میں ڈال دیا تھا اور آگ نے انہیں جلایا نہیں۔ تو اب بتاؤ ہمارے ان ساتھی کا کیا بنا؟ تو حضرت ابو مسلم خولانی رضی اللہ تعالی عنہ ابھی چپ ہی تھے کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے دماغ میں کھٹکا بجا کہ اتقوا فراست المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ، کہ مومن کی فراست سے بچو کہ وہ اللہ کے نظر سے دیکھتا ہے۔ حضرت ابو مسلم خولانی رضی اللہ تعالی عنہ کو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے قسم دی کہ قسم ہے آپ پر کہ آپ مجھے بتائیں کہ آپ کا نام ہی عبداللہ ابن ثواب ہے، کہ حضرت فاروق اعظم نے عبداللہ ابن ثواب کے متعلق کہا تھا۔ سامعین محترم، عبداللہ ابن ثواب کا کنیت ابو مسلم خولانی تھی، تو ابو مسلم خولانی نے یہ کہا کہ جی میں ہی ہوں، میرے ساتھ وہ واقعہ پیش آیا کہ وہ آگ گلے گلزار بن گئی، وہ ٹھنڈی ہو گئی۔ یہ سننا ہی تھا کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بہت خوش ہوئے اور خلیفہ اول سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے سے جا ملے اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ سے حضرت ابو مسلم خولانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ملاقات کی اور یہ سارا واقعہ حضرت ابو بکر صدیق کو بتایا۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اپنے درمیان حضرت ابو مسلم خولانی کو بٹھایا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اس نے مجھے موت سے پہلے امت محمدیہ کے اس شخص کی زیارت کی کہ جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے وہ کچھ بخشا، جس طرح کہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کو جس طرح نوازا تھا، اسی طرح میرے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی امت کے اس شخص کو بھی نوازا۔ سامعین محترم، ختم نبوت کا کام کرنا اسی وجہ سے علماء نے کہا کہ سب سے افضل ہے۔ پیر مہر علی شاہ صاحب کہتے ہیں کہ جس نے ختم نبوت کا کام کیا اس کے پیچھے میرا ہاتھ ہے۔ سامعین محترم، آج بھی مسلم دنیا میں سب مسلمان ختم نبوت کی خاطر اپنی جان دینا سعادت سمجھتے ہیں، اسی طرح ذات نبی کی خاطر بھی جان دینا باعث ثواب سمجھتے ہیں، باعث عظیمت اور باعث رحمت سمجھتے ہیں، اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی جماعت یعنی کہ جماعت نبی کے اوپر بھی جان دینا، ان کے دفاع کے لیے بھی جان دینا سعادت سمجھتے ہیں۔ سامعین محترم، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی آمد سے نبوت کا دروازہ بند ہوا اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا دنیا سے جانے سے صحابیت کا دروازہ بند ہو گیا۔ اب نہ کوئی تو نبی آ سکتا ہے اور نہ کوئی صحابی آ سکتا ہے۔ صحابی تو تب ہوگا جو اپنی ان ظاہری آنکھوں سے پیغمبر اقدس صلی اللہ علیہ وسلم یا کسی بھی پیغمبر کی زیارت کرے گا۔ اب تو اس دنیا میں کسی نبی نے آنا نہیں، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد نبیوں کا آنا بند ہو گیا، آپ کے اوپر نبوت کا تالا لگ گیا، مہر لگ گئی، تو اب نبوت ختم ہو گئی۔ سامعین محترم، اللہ تعالی ہمیں ختم نبوت کی خاطر اپنا جان مال لگانے کی توفیق عطا فرمائے اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے دشمنوں سے اور اصحاب رسول کے دشمنوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔